यूके में 17,000 गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि ये लोग जहाँ पे काम करते थे और इनके पास काम करने की इजाज़त नहीं थी, तो ऐसे काम देने वाले बिजनेसमैन पर भी 74 मिलियन पाउंड जुर्माना आयद कर दिया गया है। ये बरतानिया की तारीख की सबसे बड़ी कार्रवाई है। इस सारी खबर की हकीकत क्या है, किन लोगों को गिरफ्तार किया गया है और इनका कसूर क्या था, अब यूके की हुकूमत मज़ीद क्या सख्तियाँ करने वाली है, ये सारी तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। बरतानवी हुकूमत के मुताबिक जुलाई 2024 से जुलाई 2026 तक 17,000 से ज़ायद गिरफ्तारियाँ की जा चुकी हैं, जो गुज़श्ता 2 बरसों के मुकाबले में 122% इजाफा है। इस अरसे में इमिग्रेशन छापों और गिरफ्तारियों की तादाद गुज़श्ता 6 माह के दौरान रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई है। इस हवाले से वज़ीर दाखिला शबाना महमूद का कहना है, कानून के नफाज की कार्रवाइयों में ये इजाफा हमें तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ले आया है। गैर कानूनी तौर पर काम करने वाले अफराद और ऐसे आजर यानी कि जो इन गैर कानूनी काम करने वाले अफराद को जॉब देते हैं, कानून की खिलाफ वर्जी करते हैं, अब कहीं नहीं छुप सकते। इन अदाद शुमार के मुताबिक जुलाई 2024 के बाद से अपने आबाई ममालिक को वापस भेजे जाने वाले अफराद की तादाद में 50% इजाफा हुआ है, जिसकी मजमूई तादाद 2357 रही। रवां साल के पहले 6 माह के दौरान इमिग्रेशन छापों की तादाद बढ़कर 2770 हो गई, जो गुज़श्ता साल इसी मुद्दत के मुकाबले में 31% ज़्यादा है। इन कार्रवाइयों के नतीजे में 4,756 अफराद गिरफ्तार किए गए, जो 20% इजाफा है। ज़राए के मुताबिक मालूम हुआ है कि सबसे ज़्यादा गिरफ्तारियां लंदन, वेस्ट मिडलैंड्स और जनूबी मगरबी इंग्लैंड में हुई। लंदन में 1,256 गिरफ्तारियां, जो कि 2025 में इसी मुद्दत के मुकाबले में 32% ज़्यादा हैं। इस तरह वेस्ट मिडलैंड्स में 701 और जनूबी मगरबी इंग्लैंड में 693 गिरफ्तारियां हुई, जो बिल तरतीब 22% और 44% इजाफे की नुमाइंदगी करती हैं। ब्यूटी शॉप्स, रिटेल और हॉस्पिटैलिटी समेत मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाले आजरों पर रवां साल अब तक 74 मिलियन पाउंड के सिविल जुर्माने आयद किए जा चुके हैं। इस हवाले से रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि 30 मई लंदन की किंग्स रोड पर वाक़या एक रेस्टोरेंट में कार्रवाई के दौरान 13 मुलाजमीन की जांच पड़ताल की गई, जिनमें से 10 अफराद को इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया। सिर्फ एक रेस्टोरेंट से 13 अफराद में से 10 इलीगल तौर पर काम कर रहे थे। 23 मार्च को गैर कानूनी तामीराती मजदूरों के खिलाफ कार्रवाइयों के दौरान 15 अफराद गिरफ्तार किए गए, जो कंस्ट्रक्शन साइट पे काम कर रहे थे। 11 जून को 2 बड़े डिलीवरी डिपो पर छापा मारा गया। 9 अफराद गिरफ्तार हुए, जिन पर ज्यादातर वीजा मुद्दत खत्म होने के बावजूद क्याम और गैर कानूनी मुलाजमत के शकूक व शबात थे। अपोजिशन जमातों ने खबरदार किया है कि बरतानिया में गैर कानूनी तौर पर काम करने के मौके तारकीन वतन के लिए एक कशिश के बायस बनते हैं, जिससे लोग छोटी किश्तियों के जरिए इंग्लिश चैनल को अबूर करने की तरगीब पाते हैं। मतलब ये कि उनको पता चल जाता है कि बरतानिया जाएंगे तो जॉब आसानी से मिल जाएगी, इसलिए वो फ्रांस के इलाकों से छोटी किश्तियों के जरिए भारी रकम दे के जानों को खतरे में डाल के यूके में दाखिल हो जाते हैं। और ये सिलसिला आज से नहीं, कई सालों से जारी है, बल्कि इसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। इस हवाले से कहा गया है कि जी बड़ी कंपनियों पर इनके आलमी आमदन का 10% तक जुर्माना आयद किया जाएगा, जबकि गैर कानूनी मुलाजमत में मुलव्वस कंपनियों के चीफ एग्जीक्यूटिव और डायरेक्टर्स को फौजदारी तौर पर जिम्मेदार ठहराया जाएगा। नए अदाद शुमार पर रद्द-ए-अमल देते हुए रिफॉर्म्स यूके के होम अफेयर के तर्जमान ज़िया यूसुफ ने कहा, बरतानवी अवाम अपने इर्द गिर्द गैर कानूनी मुलाजमत के बढ़ते हुए मसले को वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं, जबकि होम ऑफिस का कहना है कि वो पहले ही गैर कानूनी कारकुनों को मुलाजमत देने वाली कंपनियों के खिलाफ सजाओं और जुर्माने में इजाफा कर रहा है। शैडो होम सेक्रेटरी क्रिप्स फिलिप ने रवां साल के आगाज में कहा था, गैर कानूनी मुलाजमतें इसलिए बढ़ रही हैं क्योंकि लेबर ने बरतानिया को नरम रवैया इख्तियार करने वाला मुल्क बना दिया है। बरतानिया में कंपनियों पर कानूनी जिम्मेदारी आयद होती है कि वो बराह रास्त मुलाजमीन के काम करने में कानूनी हक यानी कि राइट टू वर्क की तस्दीक करें। अगर कारकुन किसी एजेंसी के जरिए मुलाजिम हो तो ये जिम्मेदारी मुतलका एजेंसी पर आयद होती है। 1 अक्टूबर से अगर कोई आजर यानी कि जॉब देने वाला
جیسے کہ ڈلیوری رائڈرز وغیرہ کی جابز دینے والے لوگ ہوتے ہیں. اگر کسی ایسے فرد کو ملازمت پر رکھا جس کے پاس وہاں پر کام کرنے کی اجازت نہیں ہے تو اس کے پاس سے جتنے بھی غیر قانونی افراد پکڑے گئے فی کس 60,000 پاؤنڈ تک جرمانہ یا 5 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. تو دوستو ہمیشہ کی طرح میں یہی کہتا ہوں کہ اس وقت جو یو کے حالات ہیں ان لوگوں کے لیے جن پر کام کرنے کی پابندی ہے یا جن کے پاس ورک رائٹس نہیں ہیں یا جو ان لیگل طریقے سے یو کے میں گئے ہیں، اب آنے والا ہر دن یہ بات بتانا چاہتا ہے، یہ کلیئر کرنا چاہتا ہے کہ جی وہاں پر اب ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے، کیونکہ یو کے کی لیبر حکومت اس وقت اتنے کرائسس میں ہے کہ ان کو اپنا وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر ہی تبدیل کرنا پڑ گیا، کیونکہ سب سے زیادہ جو تنقید ہوتی ہے لوگوں کی جانب سے اور یو کے ریفارمز یا دوسری جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ یہ ہے کہ لیبر پارٹی نے رولز اتنے نرم کر دیے ہیں کہ ہر بندہ خواہ وہ وزٹ ویزے پر یو کے آتا ہے واپس نہیں جاتا، خواہ وہ اپنی فیملی سے ملنے آتا ہے واپس نہیں جاتا، وہ اسٹڈی ویزے پر آتا ہے اسائلم کر دیتا ہے، یا پھر سب سے بڑا خطرہ جو کہ انگلش چینل کراس کر کے فرانس سے یو کے میں لوگ داخل ہوتے ہیں وہ کنٹرول ہونے کا نام نہیں لے رہے. تو اس وجہ سے اب لیبر حکومت نے سختیاں شروع کر دی ہیں اور جرمانوں میں اضافے کا فیصلہ کیا ہے، امیگریشن کے رولز ٹائٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور جو امیگریشن کے لیے وہاں پر اسائلم سیکر کے لیے لوگ وہاں پہ موجود ہیں ان پر بھی جو ہے نا سختیاں دن بدن بڑھائی جا رہی ہیں. تو یہ چیز اگر آپ کو کوئی ایجنٹ کہتا ہے کہ جی آپ یو کے میں جائیں یا وہاں جا کے سیٹل ہو جائیں گے، ایک بار یو کے کا ویزا 50 لاکھ کام سے لے لیں، ایجنٹ بھائی یہی کرتے ہیں نا، ڈرامے کرتے ہیں. تو یو کے میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ وزٹ ویزے پہ جائیں اور وہاں جا کے کام آزادانہ طور پر کر سکیں یا وہاں سیٹل ہو سکیں، یہ خواب تو ضرور ہو سکتا ہے لیکن اب ایسی حقیقت نہیں ہے، کیونکہ اب جو یو کے کی حکومت، جیسا کہ آپ نے رپورٹ میں بھی دیکھا کہ جو سختیاں ہیں نا، اب جو بندہ آپ کو جاب دے گا، فار ایگزامپل میرے پاس اگر ورک رائٹس نہیں ہے اور مجھے جو بندہ جاب دے گا 60,000 پاؤنڈ یا 5 سال قید کی سزا اس مالک کو ہوگی. تو پھر وہ کیوں مجھے جاب دے گا؟ اگر کوئی دے گا بھی تو کوئی شکایت کر سکتا ہے کہ جی فلاں بندے کو میں جانتا ہوں، یہ فلاں بندے کے پاس سٹور پر کام کرتا ہے، امیگریشن والے آ جائیں گے. دس از دا اونلی وے فار لیبر گورنمنٹ کہ وہ ان کو جو ہے نا اپنی جو کھوئی ہوئی ساکھ ہے یا جو اپوزیشن کی تنقید ہے اس کو بچانے کے لیے، اس کو ڈریس کرنے کے لیے اب یہ سختیاں کر رہے ہیں. شبانہ محمود جو کہ آف کورس آپ صاحب کو پتہ ہی ہے کہ اس کا بیک گراؤنڈ آزاد کشمیر پاکستان سے، اس کے فور فادر یہاں پہ پیدا ہوئے تھے، اور شبانہ محمود یقیناً وہاں پر ہی ان کی پیدائش ہے اور وہاں پر بڑے ٹینس ماحول میں کام کر رہی ہے اس وقت حکومت نے، کیونکہ چاروں طرف تنقید کا سامنا ہے اور جو بھی سٹیپ لیا جاتا ہے اس پر بھی جو اپوزیشنز ہیں وہ تنقید کرتی ہیں، اور یہ سلسلہ آپ دیکھتے ہیں کہ کہاں جا کے رکتا ہے، کیونکہ اس وقت یو کے میں جو سچویشن ہے نا وہ الارمنگ ہے فار دوز پیپل جو کہ وہاں پہ انلیگل ہیں یا ورک ان کا ویزا ختم ہو چکا ہے یا ان کے پاس کام کرنے کی اجازت ہی نہیں ہے. تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر لیا کریں، کیونکہ یہ وہ چیزیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں جو اندر کی چیزیں ہوتی ہیں. شاید آپ کو لارا لگا کے پیسے بٹورنے والے لوگ تو بہت ملیں گے جو آپ کو سہانے خواب دکھائیں گے، آپ کی جمع پونجی لوٹ لیں گے لیکن حاصل کچھ نہیں ہوگا آپ کو. وہ لوگ کچھ لوگوں کی نظروں میں بڑے اچھے ہوتے ہیں کہ واہ جی واہ زندہ باد، اے بندہ خبراں صحیح دینا جناب، یو کے دا ویزا انہیں آسان کرتا ہے. بھائی ہم ریالٹی دکھاتے ہیں. اگر کسی کو اچھا لگتا ہے تو چینل کو لائک اور فالو ضرور کر لیجیے گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.